अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज की क्लास में हम लर्न करेंगे कि किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर स्ट्रैटेजिक प्लानिंग की जा रही होती है। स्ट्रैटेजिक प्लानिंग किन-किन लेवल्स पर हो रही होती है और मार्केटिंग का क्या रोल है। देखिए, आपने मैनेजमेंट सब्जेक्ट को इंडिविजुअली या एज़ अ बेसिक लेवल सब्जेक्ट पढ़ा, इसी तरीके से आपने मार्केटिंग को एज़ अ बेसिक लेवल सब्जेक्ट पढ़ा अंडर द नेम ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग। नाउ वी आर गोइंग टू हैव एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ मार्केटिंग मैनेजमेंट, कि मार्केटिंग विद इन मार्केटिंग जो है वो मैनेजमेंट कैसे हो रही है या मार्केटिंग का क्या रोल है विद इन द होल मैनेजमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। तो आप इस टॉपिक को अंडरस्टैंड करने के बाद देखेंगे कि बिजनेसेस आर ऑल अबाउट मार्केटिंग, businesses are based on marketing. जो बेसिक आइडिया है दैट इज़ कमिंग फ्रॉम द मार्केटिंग डिपार्टमेंट. So let we try to understand the whole idea. सेंट्रल रोल ऑफ स्ट्रेटजिक प्लानिंग में हम देखेंगे कि किस तरीके से इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो सेट किया जाता है बिजनेसेस का और किस तरीके से उस इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को मैनेज किया जाता है, यानी कौन कौन से बिजनेसेस विद इन अ बिजनेस, विद इन अ कॉरपोरेशन कौन कौन से बिजनेसेस में या कौन कौन से प्रोडक्ट्स में इन्वेस्टमेंट की जाती है और इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को कैसे मैनेज किया जाता है। फिर हम देखेंगे कि किस तरीके से कंपनीज़ जो हैं वो मार्केट के अंदर ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ को असेस करती हैं और उन ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ को असेस करने के बाद कंपनी की पोजीशन को असेस करती हैं और फिर फाइनली डिसाइड करती हैं कि फॉर विच बिज़नेस वी शुड गो। हमें हमें जो है वो अपने बिज़नेस को किसी मार्केट में इंटीग्रेट करने की ज़रूरत है, किसी मार्केट में हमें प्रोडक्ट डेवलपमेंट की ज़रूरत है या हमें मार्केट डेवलपमेंट की तरफ जाना चाहिए या हमें बैकवर्ड और फॉरवर्ड इंटीग्रेशन करने की ज़रूरत है, हमें अदर बिज़नेसेस को बाय करने की ज़रूरत है या हमें अपने ही बिज़नेस के कुछ पार्ट्स को जो है वो सेल आउट करने की ज़रूरत है। विच स्ट्रैटेजी वुड बी द बेनिफिशियल इन द लॉन्ग रन फॉर द कंपनी। इसका अंदाज़ा कैसे होगा जब हम अपने पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को देख लेंगे और हम असेस कर लेंगे कि मार्केट में ग्रोथ के चांसेस क्या हैं, किस प्रोडक्ट की या किस यूनिट की ग्रोथ के पॉसिबिलिटी कितनी है और फिर कंपनी की पोजीशन क्या है मार्केट के अंदर और कंपेटिटिव मार्केट के अंदर, ताकि हम बेटर डिसीजन ले सकें। और इसी तरीके से फिर हम स्ट्रैटेजी इस्टेब्लिश करेंगे आफ्टर एनालाइजिंग एंड असेसिंग ऑल दीज थिंग्स। अगर इस सब के अंदर आप देखें तो मार्केटिंग प्लान क्या होता है। बेसिकली मार्केटिंग प्लान इज़ अ सेंट्रल इंस्ट्रूमेंट फॉर डायरेक्टिंग एंड कोऑर्डिनेटिंग द मार्केटिंग एफर्ट्स। मार्केटिंग प्लान 2 लेवल्स पर हो रहा होता है, एक होता है स्ट्रैटेजिक लेवल और दूसरा है टैक्टिकल लेवल। स्ट्रैटेजिक लेवल पे हम जो प्लानिंग कर रहे होते हैं विद इन द मार्केटिंग प्लान, इट इंक्लूड्स के व्हाट वुड बी आवर टारगेट मार्केट, और हम उस टारगेट मार्केट को सेलेक्ट करने के लिए ऑब्वियसली एट फर्स्ट वी विल गो फॉर सेगमेंटेशन। हम सेगमेंटाइज करेंगे, सेगमेंट्स को एनालाइज करेंगे, सेगमेंट्स को जज करेंगे और फिर उसमें से एक टारगेट मार्केट लेंगे और उस टारगेट मार्केट के लिए फिर हम वैल्यू प्रोपोजिशन सेट करेंगे। सो स्ट्रेटेजिक लेवल प्लानिंग इंक्लूड सेगमेंटेशन, टारगेटिंग एंड पोजिशनिंग, वैल्यू प्रपोजिशन सेट करना, पोजीशनिंग। तो एसटीपी का जो एक्टिविटीज़ हैं, जो एसटीपी स्ट्रेटजीज़ हैं, दे आर पार्ट ऑफ स्ट्रेटेजिक लेवल मार्केटिंग प्लान। और जो टेक्टिकल लेवल है मार्केटिंग का, इट इंक्लूड्स टैक्टिक्स ऑफ बेसिक टैक्टिक्स ऑफ वर्किंग। Marketing plan will be having a detailed intro or detailed discussion on that what would be produced, how it would be produced, what would it looks like, how it would be priced, which pricing strategy would be opted, competitive pricing करनी है हमने या हमने कॉस्ट बेस्ड प्राइसिंग करनी है, हमने किस टाइप की प्राइसिंग करनी है। फिर हम सेट करेंगे कि हमने डिलीवरी चैनल्स कौन से ऑप्ट करने हैं और हमने कस्टमर सर्विसेज पर कैसे काम करना है, प्रमोशंस हमने कैसे करनी है, कम्युनिकेशन मोड्स कौन से यूज़ करने हैं, कम्युनिकेशन मेथड किस तरह से सेलेक्ट करना है। तो ऑल दीज डिसीजंस आर टेक्टिकल लेवल एंड प्रैक्टिकल लेवल डिसीजंस, and they would be part of tactical marketing plan. As you people are assigned a project to develop a marketing plan for your own hypothesized product, तो आप लोगों ने उसमें ये दोनों तरह के पार्ट्स को इंक्लूड करने हैं। स्ट्रेटजिक लेवल प्लान जिसमें आप डिसाइड करेंगे कि आप सेगमेंटाइज करेंगे कोई एक बेस लेकर एज़ पर योर आइडिया, फिर उसके अकॉर्डिंग जो है वो आप अपनी प्रोडक्ट को पोजीशन करेंगे और कोई एक स्पेसिफिक टारगेट मार्केट होगी आपकी प्रोडक्ट के लिए या आपकी ऑफरिंग के लिए। इसी तरीके से फिर आप टैक्टिकल लेवल डिसीजंस जो है वो भी अपने मार्केटिंग प्लान में डिस्कस करेंगे।
if we move on, here is a summary chart جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹریٹجک پلاننگ، امپلیمنٹیشن اور کنٹرولنگ کو سمرائز کر کے دکھایا ہے. دیکھیں پلاننگ کسی بھی آرگنائزیشن کے اندر 4 لیولز پر ہو رہی ہوتی ہے. سب سے پہلے ہے کارپوریٹ لیول پلاننگ، جس میں اوور آل اور کارپوریشن کے لیول پر پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے. کون کون سے ڈویژنس ہوں گے، ڈویژنس کو کس طریقے سے آپریٹ کیا جائے گا، ڈویژنس میں کون کون سی services آئیں گی، and the decisions that are made at the whole corporate level planning. Then comes division level planning. divisions جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ پروڈکٹ کی بیسس پر ہو، ڈویژنس ہو سکتا ہے جغرافیکل بیسس پر ہو. اٹ ڈپینڈز اپون اگین کارپوریٹ لیول پلاننگ، کس طریقے سے پلان کیا گیا ہے بزنس کو. ڈویژن لیول پلاننگ کے بعد آتی ہے بزنس پلاننگ. بزنس پلاننگ کسی ایک پروڈکٹ کو لے کر ہو سکتی ہے. جیسے اگر میں آپ کو اگزامپل دوں نیسلے کی، تو نیسلے کی کارپوریٹ لیول پلاننگ ہے جس میں ان کا کارپوریٹ لیول پر ان کا ویژن مشن ہے، اور ان کا کارپوریٹ لیول پر ان کی ڈیلنگس ہیں آرگنائزیشنس کے ساتھ، اور ان کی ڈویژنس ہیں، ان کے بزنسز ہیں. پھر ود ان یونٹس دے آر ہیونگ دیئر اون پلاننگ. بزنسز میں آپ دیکھیں دے آر ان ٹو دا واٹر بزنس، دے آر ان ٹو دا ڈیری بزنس، دے آر ان ٹو دا formula milk business. So they are having different product lines and accordingly they are having different businesses. اور انہیں بزنس لیول پلاننگ کے اندر اگر آپ ڈیپتھ میں جائیں تو دیر کمز اے پروڈکٹ لیول پلاننگ. پروڈکٹ لیول پلاننگ میں اسی ایک اسپیسیفک پروڈکٹ کی ڈفرینٹ ویریشنز جو ہیں ان کے اوپر پلاننگ کی جا رہی ہوتی ہے. تو اگر آپ نے پہلے پروڈکٹ مکس پڑھا ہوگا، تو بیسیکلی کسی بھی آرگنائزیشن کے اندر ایک پروڈکٹ مکس ہوتا ہے جس میں بہت ساری پروڈکٹس آفر ہو رہی ہوتی ہیں. ہر ایک پروڈکٹ کے اندر بہت ساری ویریشنز آ رہی ہوتی ہیں، اور وہی براڈر لیول پہ جا کے ایک بزنس بنا دیتے ہیں. اس بزنس کو ایک ڈویژن میں کنورٹ ہو سکتے ہیں، اور وہی ڈویژنس جو ہیں وہ اوور آل لیول پہ کارپوریشنز بنا رہے ہوتے ہیں. تو ہر لیول پر پلاننگ الگ الگ ہو رہی ہے. اور امپلیمنٹیشن بھی اگین اس میں امپلیمنٹیشن کی اسٹیج پہ ہر لیول پہ آرگنائزنگ الگ سے چل رہی ہے، امپلیمنٹیشن چل رہی ہے. اور اگر کنٹرولنگ میں بات کریں تو اس میں ہر لیول پر ریزلٹس کو میئر کیا جا رہا ہے، ریزلٹس کو ڈائگنوز کیا جا رہا ہے، اور پھر اگر کہیں پر کوئی کریکٹیو ایکشنز ریکوائر ہیں، کہیں پر اسٹینڈرڈس میٹ آؤٹ نہیں ہوئے ہیں، تو پھر کریکٹیو ایکشنز لینے کی ضرورت ہوگی. اور یہ سب کام جو ہیں امپلیمنٹیشن میں آرگنائز کرنے کے، امپلیمنٹ کرنے کے، اور کنٹرولنگ میں ریزلٹس کو میئر کرنے کے، چاہے وہ پروڈکٹ لیول ہے، بزنس لیول ہے یا ڈویژن لیول ہے، ہر لیول پر الگ الگ سے یہ کام پرفارم کیے جا رہے ہوتے ہیں. اور پھر الٹیمیٹلی کارپوریٹ لیول پر یہ ایکشنس موو آن کر رہے ہوتے ہیں. Okay, first of all, we are taking a start from the discussion on corporate and division level strategic planning. اس میں 4 بیسک ایکٹیویٹیز پرفارم ہو رہی ہوتی ہیں کسی بھی آرگنائزیشن کے اندر. سب سے پہلے کارپوریٹ لیول پر مشن سیٹ کیا جاتا ہے. آفٹر سیٹنگ اے مشن، کارپوریشنز اپنے لیے ڈفرینٹ بزنس یونٹس بناتی ہیں، اسٹریٹجک بزنس یونٹس، ڈفرینٹ پارٹس آف بزنسز. دین جو بزنس یونٹس سیٹ کیے جاتے ہیں، پھر ہر ایک بزنس یونٹ کو ریسورسز اسائن کیے جاتے ہیں. اینڈ آفٹر اسائننگ دا ریسورسز، گروتھ اپرچونیٹیز آر اسیسڈ